बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आपका दोस्त सलमान हैदर। दुआ है परवरदिगार से कि उसने आपको और आपके अहले खाना को अपनी हिफ्ज़ो अमान में रखा हुआ। आज़म खान से बड़ा टॉपिक कोई है नहीं जी। जिस तरीके से ये बयानियां बनाने की कोशिश कर रहे हैं, बयानियां बयाया गया और जिस हाइप पे लेके जाने की कोशिश कर रहे हैं, इससे इसका भी अंदाजा हो रहा है कि इनके अपने पल्ले कुछ नहीं है, इसकी लीगैलिटी कुछ नहीं है। मैं आपको दावे से बताता हूँ, इनके अपने लोग, इनके अपने कानूनी मारीन कर रहे हैं। ये एक भोंडा भद्दा किस्म का मजाक है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लिए, इमरान खान साहब के लिए, और इनको खुद भी इस बात का अंदाजा है कि किसी लीगल ग्राउंड पे इसको नहीं रख सकते। सिर्फ और सिर्फ इमरान खान साहब की करैक्टर असैसिनेशन जरूर कर सकते थे, और इनको पता कि इन्होंने अब इस पे सिर्फ मुंह ज़बानी, यानी वो लफ्ज़ों के जो चौकीदार बने हुए ना, जी हाँ, उसके अरस्तू बने हुए, उसके ऊपर इन्होंने खेलना है। और इतनी भी बात तय हुई कि 9 मई से पीछे हट गए। इनको पता चल गया कि 9 मई के मामले में इनके पल्ले कुछ भी नहीं है। इमरान खान से मुतल्लिक़ ये कहीं कुछ नहीं निकाल सकते कि इमरान खान साहब किसी प्लानिंग के अंदर शरीक थे, इमरान खान उकसाने वालों के अंदर शरीक थे। इतनी बात तय हो गई। तोशा खाना वैसे कुछ नहीं, और वो जो इद्दत में निकाह ये कहाँ से साबित करेंगे। तो इनको पता है कि हर कुछ ना कुछ तो करना है, क्योंकि लेवल प्लेइंग कुछ नहीं है। तो इसलिए सब कुछ ये बाकायदा इमरान खान साहब के ऊपर एक दूसरा एडवेंचर बनाने के पूरे प्लान के ऊपर है। और जब मैं चीज़ें आपके सामने रखूँ, मैं आपके सामने वीडियो रखूँगा जिस पर पता चलेगा गवर्नमेंट झूठ कैसे बोल रही है। इसके सामने, आपके सामने बहुत सी चीज़ें ऐसी रखने जा रहा हूँ। तो वीडियो बहुत इंटरेस्टिंग है, ताकि चीज़ें तो बच्चे को पाकिस्तान को पता है कि क्या चल रहा है। मैं इतना बेवकूफ़ तो नहीं समझता, हमारे घर के छोटे छोटे बच्चों को पता, तो आपको भी, लेकिन हाँ, बोलने का मार्जिन हो, पता तो चले क्या हो रहा है। सच को सच, झूठ को झूठ तो कह रहा है ना जनाब। सबसे पहले इमरान खान साहब के रद्द-ए-अमल को देख लेते हैं। रद्द-ए-अमल वो इमरान खान साहब कहते हैं कि आज़म खान इंतहाई ईमानदार आदमी है, मेरा काबिल एतमाद शख्स है। ज़ाहिर एक बंदे को KPK से उठा के आप इस्लामाबाद लाए हों और उसको आपने बाकायदा तौर पर अपना पर्सनल स्टाफ अफसर बनाया हो, और जिसके पास हर चीज़ आपकी हो, तो आप मुझे सिर्फ ये बताएं, वो बंदा कोई आम आदमी तो थोड़ी होगा, तो उसके ऊपर एतबार करने का मार्जिन भी तो फिर बड़ा हुआ ना। तो इमरान खान साहब कहते हैं कि जब तक आज़म खान खुद आकर ये बयान नहीं देता ना, मैं यकीन नहीं करूँगा। वो एक ईमानदार आदमी है, मेरा काबिल एतमाद आदमी है, वो कभी भी ऐसा नहीं कर सकता। ठीक है जी। अब सुने क्या जी, ऑफिशियली PTI ने भी एक एलामिया जारी किया। तो इमरान खान साहब ने बोल दिया, दूसरा PTI ने भी एक ऑफिशियली अपना एलामिया जारी कर दिया। हकायक सामने रखे हैं और इसको कोई नहीं जुटला सकता। लीगल सवालात सामने रखे हैं। उन्होंने कहा आज़म खान की गुमशुदगी का बाकायदा मुकदमा दर्ज है, बाकायदा आज़म खान की गुमशुदगी का मुकदमा दर्ज है। वाकई पुलिस ने अदालत के सामने कहा है कि हम उनकी बाजियाबी में मुकम्मल तौर पर नाकाम है। एक गुमशुदा शख्स की जानिब से मजिस्ट्रेट के रूबरू 164 का बयान तमाम कवानीन की, माहिर कवानीन की निगाह में नाकाबिले तसव्वुर है। यानी कोई इसकी हैसियत ही नहीं है। एक अगवा हुए हुए शख्स, एक गुमशुदा हुए हुए शख्स, एक लापता हुए शख्स को अचानक 164 का से बयान कर दिया जाए, ये बजाते खुद एक बहुत बड़ा सवाल है। साथ साथ ये कहा PTI ने कि लापता शख्स से 164 का बयान कराना बजाते खुद एक जुर्म है, यानी गवर्नमेंट के ऊपर अगवा का मुकदमा दर्ज होता है, और ये बयान उनका तजादात का मजमुआ है। मतलब PTI बता रही है कि उनके साथ गेम क्या है। अभी मैं आपको आगे गेम बताऊं। जिसको ये 164 का बयान कह के बड़े बड़े जय्यद किस्म के साफी चल रहे हैं ना, वो 164 का बयान ही नहीं है, वो इनकी अपनी गेम ही फूट गई। हिदायतनामा है गवर्नमेंट का। जिसको 164 का बयान करे वो हिदायतनामा है कि आपने ये कहना है। मीडिया तो फिक्स है, मीडिया तो पूरा प्लेस है, भी आगे साबित करूंगा आपके सामने। वो प्रेस कॉन्फ्रेंसेस के लिए, अपने सहाफियों के लिए, अपने सोशल मीडिया एक्टिविस्ट के लिए वो हिदायतनामा है, 164 का बयान नहीं है। मगर सब उसको 164 का बयान कह के छापी जा रहे हैं। वो खुदा का वास्ता है यार, अक्ल करके नकल करें आप लोग। अच्छा आगे सुने जी। अब दो चीजें, अब हुकूमत करेगी क्या। अच्छा, दो बयान सामने आए और वो बयान भी सामने आ रहे हैं। सबसे पहले ना, ये इतना तो होता है कि ये कुछ एडवेंचर करने के प्लान में और बड़े भोंडे तरीके से करने के प्लान में, वो एडवेंचर भी मुंह जुबानी है, प्रैक्टिकली कुछ भी नहीं है। फौरन राना सनाउल्लाह साहब ने प्रेस कॉन्फ्रेंस की, जिसके मिनट्स मैंने आपसे दोपहर में शेयर भी किए। सब कुछ तैयार था। मैंने फ़ोन किया अपने दोस्त साहब को मुख्तलिफ चैनल्स के अंदर, सबको पहले से बताया था कि आज इतने बजे राना सनाउल्लाह साहब प्रेस कॉन्फ्रेंस करेंगे। सबको पहले से पता था कि आज इतने बजे ये बयान जो है इसको मीडिया को देना है, और कब किस वक्त कितनी बातें करनी है, कितने बजे राना साहब को प्रेस कॉन्फ्रेंस करनी है, सब कुछ बताया गया था। तो कोई चीज़ अचानक नहीं थी।
رانا صاحب اس مشہور زمانہ پریس کانفرنس میں کیا کہتے ہیں کہ چونکہ خفیہ دستاویزات تھی جی، ٹھیک ہے جی، مزے کی بات دیکھیں، وہ کہہ رہے خفیہ دستاویزات تھی اور خفیہ دستاویزات کی وجہ سے ہمیں اس بات کا اندازہ ہو گیا کہ یہ خفیہ دستاویزات سائفر کی شکل میں یہ غائب کی گئی ہیں اور عمران خان صاحب کے پاس سے غائب ہیں، اور غائب نہیں ہے، عمران خان صاحب اس کو خود لے کے گئے ہیں، اس لیے ہمارا یہ پلان ہے کہ اس کی برآمدگی کے لیے چھاپا مارا جائے اور چھاپا مارنے کے لیے عمران صاحب کو گرفتار کیا جائے، اور آفیشیل سیکرٹ ایکٹ کے تحت ان کا جو پلان ہے کہ مقدمہ درج کریں اور برآمدگی کے لیے چھاپا مارا جائے۔ حالانکہ یہی رانا ثناء اللہ صاحب خود کہہ رہے ہیں کچھ روز پہلے، خود کہہ رہے ہیں رانا ثناء اللہ صاحب کہ سیفر گم ہی نہیں ہوا تھا اور وہ وزارت خارجہ میں محفوظ ہے۔ یہ رانا ثناء اللہ صاحب نے خود کو بولا ہے چند روز پہلے۔ اچھا جی، اب بھائی ایک تو آپ جھوٹ بولتے ہیں، دوسرا اعظم خان سے اپنی مرضی سے بیان ریکارڈ کرواتے ہیں اور بیان میں کہہ رہے ہیں کہ سیفر عمران خان صاحب کے پاس ہے۔ آپ میڈیا کے سامنے آ کے یہ کہہ رہے ہیں کہ سیفر گما کہیں نہیں ہے، سیفر وزارت خارجہ کے اندر محفوظ ہے۔ ٹھیک ہے جی، یہ بھی سمجھ میں آ گئی۔ اچھا، جھوٹ ادھر بولا جا رہا ہے، لیکن پاکستان تحریک صاحب ایک سٹیپ اور آگے چلی گئی ہے۔ وہ یوں گئی ہے کہ پاکستان تحریک انصاف نے آفیشلی دوبارہ چیف جسٹس آف پاکستان کو خط لکھا ہے، ان سے دوبارہ مطالبہ کر دیا ہے کہ ایک عدد کمیشن تشکیل دیا جائے، تحقیقات کا مطالبہ کیا جائے، جس طرح ہم نے پہلے بھی کہا تھا۔ دوبارہ آپ کو کہہ رہے ہیں، نیشنل سیکیورٹی کمیٹی کے 2 اجلاس جو ہوئے تھے، جس میں آخری اجلاس عمران خان صاحب کی زیر سربراہی ہوا تھا، دوسرا وزیر اعظم پاکستان شہباز شریف صاحب کی زیر سربراہی ہوا تھا، ان کے منٹس تک کا ذکر ہے، جس کے اندر پتہ ہے کہ ڈونلڈ لو نے کیا گیم ڈالی تھی، اس سے خط میں کیا لکھا تھا، پاکستان کے داخلی معاملات کے اندر کس طرح مداخلت کی گئی تھی، کس طرح اس کی جو لینگویج تھی غیر سفارتکاری تھی، کس طرح دھمکیاں دھونس دی گئی تھی، تبھی تو ڈیمانڈ کیا تھا۔ تو بالکل لیگل کویشچنز انہوں نے رکھے اور یوں انہوں نے کہا ہے کہ باقاعدہ طور پر ایک بار پھر سے چیف جسٹس پاکستان عمر عطا بندیال صاحب سے کہا ہے کہ آپ کریں، یعنی پی ٹی آئی ایک قدم اور آگے ہی بڑھی ہے۔ اچھا، ادھر ان کے اپنے لوگ بھی نا اعظم خان صاحب کے بیان پر وہ کہہ رہے ہیں کہ بھائی یہ تو فارغ ہے بیان، اس کی کوئی لیگل حیثیت ہی نہیں ہے، اس کی کوئی قانونی حیثیت نہیں ہے۔ جہانگیر جدون 2 دن پہلے ایڈوکیٹ جنرل تھے اسلام آباد ہائی کورٹ کے، ان کے بڑے زبردست قسم کے وکیل ہیں، وہ کہہ رہے ہیں کہ اعظم خان کے بیان کی کوئی لیگل ویلیو نہیں ہے، اور انہیں بھی پتہ ہے کوئی لیگل ویلیو نہیں ہے اعظم خان کے بیان کی۔ اور یاد رکھیے گا، جب کسی بیان کی لیگل ویلیو نہ ہو کسی چیز کی، تو پھر یہ میڈیا میں لے کے چلے جاتے ہیں۔ اب سارا دن کی سکرین آپ نے دیکھا کہ صبح سے لے کے سجائی گئی، اور شام کو اب 7 بجے سے پرائم ٹائم شروع ہوگا، 8 بجے لے کے جائیں گے، ادھر کامران خان شو کو چلے گا، ادھر شاہ کا شو چلے گا، ادھر پوری چیزیں، ادھر حامد میر صاحب، بڑا کچھ چلے گا آج، ادھر طلعت صاحب، یہ سب کچھ بنائیں گے۔ ان کو پتہ ہے کہ اس کی قانونی حیثیت کوئی نہیں ہے، تو کیوں نہ میڈیا پہ بیسیکلی عمران خان صاحب کی کریکٹر اسیسینیشن کرنی ہے، اور کوئی بھی وجہ نہیں۔ ان کو خود بھی پتہ ہے کہ عمران خان کے اوپر حملہ کرنا اور کچھ بھی نہیں ہے، کوئی قانونی حیثیت نہیں ہے۔ اور نہیں تو جہانگیر جدون جیسے ایڈوکیٹ اور دیگر بھی لیگل فرٹرنیٹی وہ ساری یہ کہہ رہی ہے کہ بھائی ایک بندہ اغوا ہے، گمشدہ، اس کے 164 کے بیان کی کیا حیثیت ہے؟ اسی طرح جس طرح اسحاق ڈار صاحب نے 164 کا بیان دیا تھا کہ نواز شریف منی لانڈرر ہے، اسحاق ڈار صاحب کے بیان کی بھی اتنی حیثیت ہے۔ تو یہ سب چیزیں، اور ایک اور میں نے بولا کہ وہ کاغذ مارکیٹ میں باقاعدہ چلایا جا رہا ہے کہ جی یہ کاغذ دراصل 164 کا بیان ہے۔ بھائی وہ کاغذ نہیں ہے، وہ ہدایت نامہ ہے، جس میں بتایا جا رہا ہے کہ میڈیا کو اس طرح بتانا ہے آپ نے، میڈیا کو اس طرح بتانا ہے آپ نے، میڈیا یہ کہے تو یہ کہنا ہے، یہ کہے تو یہ کرنا ہے۔ بھائی اس طریقے سے یہ کام ہو رہا ہے، تو اس لیے آج کا دن ان کے لیے تو بنانے کی انہوں نے بہت زیادہ کوشش کی، اس کی کوئی قانونی لیگل حیثیت نہیں۔ اور ہاں، 9 مئی کے بعد سے اللہ کا شکر ہے عمران خان صاحب کی جان چھوٹ گئی ہے، ان کی طرف سے، ان کو پتہ ہے۔ اب یہ اس کے اوپر ذرا لے کے چلیں گے، اور کچھ بھی نہیں۔ مجھے تو یہ لگتا ہے، آپ کو کیا لگتا ہے؟ فیڈ بیک میں ضرور مجھے بتائیے گا۔ ہاں، آپ کو کہیں لگتا ہے کہ واقعی ایسا ہوا جو یہ لوگ کہہ رہے ہیں 164 کے بیان میں؟ تو تب بھی مجھے بتائیے گا۔ اللہم صلی علی محمد و آل محمد۔